बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं सैयद सरदार अहमद पीरज़ादा। आपको ग्रे जोन विद सरदार पीरज़ादा में वेलकम। नवाज़ शरीफ को जेल में कत्ल करने की कोशिश की गई। बहुत तशवीशनाक मौजू है आज जिस पर हम गुफ्तगू करेंगे। मरियम नवाज़ ने अपने एक जलसे की तकरीर के दौरान ये संगीन इल्ज़ाम लगाया कि नवाज़ शरीफ को जेल में कत्ल करने की कोशिश की गई थी। आइए पहले मरियम नवाज़ की बात सुनते हैं। नवाज शरीफ को इकामे पर बाहर भी निकाल दिया, बेटे से तनख्वाह ना लेने के मुज़हिका के इस जुर्म पर बाहर भी निकाल दिया, वज़ारत उज़्मा भी छीन ली, मुस्लिम लीग नून की सदारत भी छीन ली, जेलों में डाल दिया, झूठे मुकदमे बना दिए, जेल में कत्ल करने की साजिश भी की। बिल्कुल बहुत वाज़ेह अंदाज में मरियम नवाज़ ने कहा। अब इस पर कुछ सवालात पैदा होते हैं। ये बात इतनी मामूली या आम नहीं है। सरबराहान को या मुखालिफ सियासी लीडरान को कत्ल करने का रवाज दुनिया में न जाने कब से है और इसकी मुबैना मिसालें पाकिस्तान में भी मिलती हैं। अगर हम चंद रहनुमाओं के नाम लें तो उसमें हुसैन शहीद सुहरवर्दी जो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म रह चुके हैं, उनकी पुरइसरार मौत जो लबनान के एक होटल में वाक़ हुई और जिस पर आज तक पर्दा डला हुआ है। उससे आगे आइए तो मोहतरमा फातिमा जिन्ना, उनके बारे में भी यही कहा जाता है कि जब उनका इंतकाल हुआ तो उसे एक कत्ल करार दिया गया लोगों की जानिब से, और इस सिलसिले में कराची में एक पर्चा दर्ज करने की दरख्वास्त भी दायर की गई जो अब तक बग़ैर कार्रवाई के मौजूद है। मोहतरमा फातिमा जिन्ना जिस सुबह फौत हुई उससे एक रात कबल वो एक शादी के खाने पर गई थी। मुबैना तौर पर यह कहना है कि उन्हें खाने में जहर दिया गया। वो घर आईं और आकर अपने कमरे में चली गईं और सो गईं। उनकी आदत थी कि जब वो सुबह उठती तो घर की चाबियां बाहर मुलाजिम को दे देती थी, लेकिन उस सुबह वो देर तक ना उठी। मुलाजिम ने दरवाज़ा खटकाया और परेशान होकर दूसरे लोगों को बुलाकर जब दरवाज़ा खोला गया तो मोहतरमा फातिमा जिन्ना अपने बिस्तर पर मुर्दा पाई गई थी। उनके तकिए पर, उनके नाक पर, उनके बिस्तर पर खून के छींटे थे। ये कहानी पुरइसरार तौर पर अभी तक अनफोल्ड है। उसके बाद बहुत मशहूर बात जुल्फ़िकार अली भुट्टो की है। जुल्फ़िकार अली भुट्टो भी पाकिस्तान के पहले जमहूरी वज़ीर आज़म थे, मुंतखब वज़ीर आज़म थे। बेशक उनको एक अदालती फ़ैसले के नतीजे में फांसी दी गई और उस अदालती नतीजे को अब अदालती कत्ल कहा जा रहा है। हर बंदा तारीख़ का मौरख़ उसे अदालती कत्ल कहता है, लेकिन पीपल्स पार्टी वाले और बेनज़ीर भुट्टो और दीगर कुछ लोगों का ये मानना है कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी से पहले ही मार दिया गया था। अब उसके बाद आज की बात कीजिए, अब की बात कीजिए। नवाज़ शरीफ के बारे में भी मरियम नवाज़ ने ये बात दोहराई है कि उन्हें जेल में कत्ल करने की कोशिश की गई थी। आप अगर इन तीनों चारों जो पाकिस्तान के वज़राए आज़म और मोहतरमा फातिमा जिन्ना जिन पर मुबैना तौर पर कत्ल होने का शुबा किया जा रहा है उनको देखें तो वो सारे के सारे एक फ़िलासफ़ी पर ज़रूर यकीन रखते थे कि सिविल सुपरमेसी हो पाकिस्तान के अंदर। मरियम नवाज़ की ये बात जो उन्होंने नवाज़ शरीफ के बारे में कही, आप एक मरतबा फिर सुनिए। नवाज शरीफ को इकामे पर बाहर भी निकाल दिया, बेटे से तनख्वाह ना लेने के मुज़हिका के इस जुर्म पर बाहर भी निकाल दिया, वज़ारत उज़्मा भी छीन ली, मुस्लिम लीग नून की सदारत भी छीन ली, जेलों में डाल दिया, झूठे मुकदमे बना दिए, जेल में कत्ल करने की साजिश भी की। अब अगर इस बारे में तज्ज़िया किया जाए तो मरियम नवाज़ एक मैच्योर पॉलिटिशियन के तौर पर सामने आ चुकी हैं। मरियम नवाज़ ने ये बात अपने सियासी जलसे में की है। मरियम नवाज़ ने ये बात आज़ाद कश्मीर के जो इलेक्शंस हो रहे हैं उनकी तहरीक चलाते हुए ये बात की है। तो लिहाजा इस बात पे ये शुबा नहीं किया जा सकता
کہ انہوں نے یہ بات بلا سوچے سمجھے کی ہے، انہوں نے یہ بات ازراہ سیاسی گرمانے کے لیے کیا ہے۔ اس بات کے کیا کانسیکوینسز ہو سکتے ہیں، کیا نتیجے برآمد ہو سکتے ہیں، اس سے مریم نواز بخوبی آگاہ ہے۔ اب اس کو آگے لے کے چلیں تو سوال پیدا ہوتا ہے کہ مریم نواز یا مسلم لیگ نون یا نواز شریف نے اس الزام پر اب تک کیا کیا ہے، یا وہ آگے کیا کرنے جا رہے ہیں۔ یقینی طور پر اتنا سنگین الزام جو ہے اس کے بارے میں تحقیقات ہونی چاہیے، اور درخواست مسلم لیگ نون کو، مریم نواز کو اور نواز شریف کو ہی دینی ہوگی۔ اس سے آگے اگر اس بات پر بات کی جائے تو یہ بات بھی پوچھنا ضروری ہے کہ آخر مریم نواز نے یہ جو بات کی تو انہیں یہ بھی بتانا ہوگا کہ کس قید کے دوران راولپنڈی میں یا لاہور میں انہیں قتل کرنے کی کوشش کی گئی، یا ان کی مراد مشرف دور سے تھی کہ جب نواز شریف کو مختلف جگہوں پر قید رکھا گیا اور سوگتیں دی گئیں۔ یہ بات مریم نواز کو کلیئر کرنی ہوگی کہ آخر انہیں کس جیل میں اور کس دور میں قتل کرنے کی کوشش کی گئی۔ یہ سوال بھی بہت اہم ہے کہ مریم نواز، نواز شریف اور نون لیگ کو اس بات کا علم کیسے ہوا۔ یہ بھی بات بہت اہم ہے کہ نواز شریف، مریم نواز اور مسلم لیگ نون والے اس سنگین الزام کس پر لگاتے ہیں۔ جب آپ یہ سوال کریں گے تو یقیناً پسینے آ جائیں گے۔ اس کے اگر علاوہ بھی آپ دیکھیے تو پاکستان میں جو میں نے سیاسی لیڈران کے حوالے سے بتایا کہ جو سول سپرمیسی کو بلند کرنا چاہتے تھے ان کے ساتھ کیا ہوا، اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں تو جسٹس وقار سیٹھ، جن کی پر اسرار موت کے بارے میں اب بھی بار کونسل سوال اٹھا رہی ہے، وہی جسٹس وقار سیٹھ جنہوں نے جنرل مشرف کے خلاف آئین توڑنے اور دیگر معاملات کے حوالے سے فیصلہ دیا اور سزا سنائی۔ اس کے علاوہ جج ارشد ملک کا معاملہ بھی ہے، جنہوں نے اپنے گناہ کا اعتراف کیا، کنفیشن کیا کہ انہوں نے نواز شریف کو سزا اس بلیک میلنگ میں آ کے دی، ان کی بھی پر اسرار موت۔ یہ بہت سی پر اسرار موتیں ہیں، اور اب مریم نواز کا یہ الزام یقیناً ایک بہت بڑا دھماکہ خیز مستقبل کا ایک معاملہ ہو سکتا ہے۔ اب کیا مریم نواز، مسلم لیگ نون اور نواز شریف اس معاملے کو صرف ایک سیاسی ہتھ کنڈے کے طور پر استعمال کریں گے، یا لوفر سوال یہ ہے کہ کیا اس الزام کو کسی منطقی انجام تک بھی پہنچائیں گے؟ ڈیئر ویورز، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کیجئے۔ اگر آپ نے اب تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کریں، پلیز لال بٹن دبائیے، بیل آئیکن دبائیے، اور فیڈ بیک ضرور دیجئے۔ آپ کی فیڈ بیک ہمارے لیے بہت اہم ہے۔ گاڈ بلیس پاکستان۔